बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ऑल व्यूवर्स एंड स्टूडेंट्स। यूट्यूब पे आप अपना एजुकेशनल प्रोग्राम देख रहे हैं, एजुकेशन फॉर ऑल, और प्रोग्राम के साथ हूँ मैं फरजाना फैज़। स्टूडेंट्स, आजकल एग्ज़ाम का सीज़न चल रहा है और मैट्रिक के एग्ज़ाम भी हो रहे हैं, इसी तरह इंटर के एग्ज़ाम भी हो रहे हैं। तो इस वक्त इस बात की ज़रूरत है कि आपको कुछ ऐसी गाइडलाइन फ़राहम की जाए कि जिसको आप फॉलो करके एग्ज़ाम में मैक्सिमम नहीं बल्कि 100% मार्क्स लाने में कामयाब हों। तो इस सिलसिले में आज मैं आपको कुछ गाइडलाइन बताऊंगी। एग्ज़ाम में उन्हें फॉलो कीजिएगा और जो मिस्टेक्स मैं अवॉइड करने को कहूँ उसको आप अवॉइड कीजिएगा, तो इंशाल्लाह आप बहुत अच्छे मार्क्स बल्कि 100% मार्क्स लेने में कामयाब होंगे इंशाल्लाह। बोर्ड में जो पेपर चेक करते हैं उसका मुआवजा उन्हें बहुत ही कम दिया जाता है। यही वजह है कि वो पेपर चेक करते वक्त बहुत ही बेदिली के साथ पेपर चेक करते हैं, या ज़्यादा पैसे हासिल करने के लिए वो कम वक्त में ज़्यादा पेपर चेक करते हैं, जिसकी वजह से अमूमन वो तालिब इल्म जो बहुत अच्छा पेपर करके आते हैं अक्सर औक़ात उनको अपने एक्सपेक्टेशन के मुताबिक मार्क्स नहीं मिलते, बल्कि उनके मार्क्स या उनका रिज़ल्ट जो होता है वो इतना अच्छा नहीं होता है। पिछले दिनों मेरी एक पेपर चेकर के साथ सिटिंग रही और मैंने उनसे डिस्कशन के दौरान बहुत सी ऐसी बातें मालूम की जिसके ज़रिए आप जो हैं, अब यही बातें मैं आपको बताने जा रही हूँ जिसको आप फॉलो करके ज़्यादा अच्छे मार्क्स हासिल कर सकेंगे और उन मिस्टेक को ज़रूर अवॉइड कीजिएगा। और सबसे पहले आपने कॉपी के जितने भी पेजेस हैं आगे जिस पे आपने क्वेश्चन के आंसर्स लिखते हैं उस पे आपने मार्जिन ड्रॉ कर लेना है। अगर बोर्ड की तरफ से इसके कोई वाज़े इंस्ट्रक्शन है कि मार्जिन किस तरह से खींचनी है तो आप उसी को फॉलो कीजिएगा। जब आपको पेपर मिलेगा तो आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ शुरू करने के बाद आपने उन तमाम क्वेश्चन को सबसे पहले गौर से पढ़ लेना है और जितने भी क्वेश्चन आपको करने की इंस्ट्रक्शन दी गई है और जो क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छी तरह आते हैं उसको पेंसिल की मदद से आपने टिक मार्क कर लेना है कि मैंने ये क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। ये आपने बहुत पहले डिसाइड कर लेना है स्टूडेंट्स के सेक्शन ए के लिए आपने कितना टाइम रखना है, सेक्शन बी के लिए कितना टाइम रखना है और सेक्शन सी के लिए कितना टाइम रखना है। और ये तमाम टाइम जो है उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली आपने रखने हैं। और इसके लिए आप एग्ज़ाम से बहुत पहले एक बाकायदा टाइम पीस रख के आपने प्रैक्टिस करनी है कि विद इन द टाइम जो आपने सेट किया उसमें ये आप सेक्शंस कंप्लीट कर लेते हैं। इसकी आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होनी चाहिए। अब आते हैं हम सबसे पहले राइटिंग की तरफ कि राइटिंग के लिए किन बातों को फॉलो करना चाहिए और कौन सी मिस्टेक्स है जिसको हमने अवॉइड करना चाहिए। तो सबसे पहले ये कि कुछ स्टूडेंट समझते हैं कि जिसकी राइटिंग बहुत खूबसूरत होती है, ये खूबसूरती से लिखा जाए तो उसके मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं। द बोर्ड में ऐसी कोई इंस्ट्रक्शन नहीं होती है, लेकिन जो कुछ भी आप क्वेश्चंस के आंसर लिख रहे हैं वो रीडेबल फॉर्म में होने चाहिए। यानी जब पेपर चेक कर रहा है तो उसको पढ़ने में समझ में आना चाहिए, वो उसको आसानी से पढ़ सके। इसके लिए जो बातें मैं अब आपको बता रही हूँ उनको आपने फॉलो करना है। पहली बात तो ये है कि आपने एक लाइन पे बहुत ज़्यादा अल्फाज नहीं लिखने हैं, बल्कि एक लाइन में सिर्फ उसकी मुनासबत के हिसाब से, लाइन के हिसाब से ही अल्फाज आएंगे। आपने सब्जेक्ट के जितने भी लाइन आप जो लिख रहे हैं उसमें जो अल्फाज हैं उनके दरमियान मुनासिब स्पेस रखना है ताकि अल्फाज एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप ना करें, क्योंकि जब अल्फाज ओवरलैप कर जाते हैं और अल्फाज तो वो गुडमुट से हो जाते हैं और पेपर चेकर उनको आसानी से नहीं पढ़ सकता है, जिसकी वजह से वो इरिटेट होकर उस क्वेश्चन को क्रॉस कर देता है या
پھر کم مارکس دیتا ہے. تو آپ نے اس مسٹیک کو اوائڈ کرنا ہے اور نیٹ اینڈ کلین لکھنا ہے. جب آپ پیپر کر رہے ہیں تو جتنے کوشچنس آپ کرتے جا رہے ہیں پینسل سے، جس طرح کہ آپ نے کوئی بھی کوشچن ہے آپ نے اس پہ یوں ٹک کیا، اب آپ نے اس کو کر لیا ہے تو آپ اس کو کراس کرتے جائیں اس طرح سے پین سے، تاکہ آپ کے لیے یہ بات آسانی ہو سمجھنے کہ یہ کوشچن آپ نے سالو کر لیا ہے. اچھا، اس کے بعد یہ ہے کہ جو بھی آپ سیکشن شروع کرتے ہیں، چاہے وہ سیکشن اے ہے، بی ہے، سی ہے، اس بات کا خیال رکھیے گا کہ آپ نے ہر سیکشن ایک نئے پیج کے ساتھ شروع کرنا ہے. جہاں پہ بھی آپ اپنا کوشچن ختم کرتے ہیں تو اس کے آخر میں آپ نے اس طرح کی جو ہے لائن مار دینی ہے، تاکہ پیپر چیکر کو پتہ چلے کہ آپ کا آنسر جو اس کوشچن کا ہے وہ ختم ہو چکا ہے. جب بھی آپ کوئی کوشچن اٹیمپٹ کریں تو اس کوشچن کو لکھنے کی آپ کو ری رائٹ کاپی میں، کوشچن ایگزامینیشن کاپی میں آپ کو دوبارہ لکھنے کی ضرورت نہیں. صرف اس کوشچن کا سیکشن، اس کوشچن کا نمبر یا اس کا کوئی پارٹ ہے تو وہ پرومیننٹلی آپ اس طریقے سے مینشن کر دیجیے گا. لیکن یاد رکھیے گا کہ بعض دفعہ یہ جو رومن نمبرز ہوتے ہیں اس میں ہمارے اسٹوڈنٹ بہت زیادہ غلطی کرتے ہیں، تو اس بات کا خیال رکھیے گا کہ یہ رومن نمبر جو ہے آپ صحیح لکھ رہے ہیں. کوشش کیجئے کہ جو سوالات آپ کو جو ایگزام میں جو بھی کوشچن پیپر آیا ہے، جو کوشچن آپ کو زیادہ اچھے آتے ہیں اس کو آپ پہلے اٹیمپٹ کریں، اور جو کوشچن آپ کو نسبتاً اچھے نہیں آتے اس کو آپ آخر میں کیجیے گا. آخر میں کرنے کے لیے جب آپ اس کوشچن کو کریں، اٹیمپٹ کرنا شروع کریں، تو کوشش کیجیے گا کہ صرف جو ریلیٹڈ باتیں ہیں، ریلیٹڈ انفارمیشن، وہی آپ نے لکھنی ہے. یہ نہیں کہ آپ نے ارریلیونٹ، اگر آپ کو جواب نہیں آ رہا تو آپ نے ارریلیونٹ باتیں لکھنا شروع کر دی. کوشش کیجیے گا اسٹوڈنٹ کہ جو بھی کوشچن پیپر ہے اس میں اگر آپ کو 5 کوشچن، سپوز کہ 5 کوشچن اٹیمپٹ کرنے کو کہا گیا ہے، تو آپ نے میکسیمم یعنی 5 کوشچن ہی کرنے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ 4 کر دیں. آخر میں کچھ ضروری باتیں میں آپ کو یہ بتانا ضروری سمجھوں گی کہ کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ پیپر کے آخر میں جہاں پہ پیپر ختم ہو گیا ہے، جیسے یہ اسپیس بچی ہے، تو یہاں پر وہ جو ہے غیر ضروری چیزیں لکھ دیتے ہیں. جیسے کئی دفعہ وہ ایگزامنر سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان کے گھر کے حالات اچھے نہیں تھے، یا گھر میں کوئی بیمار تھا اس وجہ سے ان کو زیادہ مارکس دیے جائیں، یا کچھ لوگ تعویذ وغیرہ کا جو ایک چھوٹا سا نقشہ ہوتا ہے جس پہ نمبرز یا کچھ الفاظ لکھے ہوتے ہیں وہ لکھ دیتے ہیں. ان چیزوں کا آپ نے مکمل اوائڈ کرنا ہے، اور پیپر آپ نے کرنے کے بعد اس دوبارہ سے آپ نے چیک کرنا ہے کہ آپ کے کہیں کوئی کوشچن غلطی سے رہ تو نہیں گیا. اور جب آپ مکمل طور پہ اطمینان کر لیں کہ آپ کا پیپر اچھی طرح سے آپ نے سالو کر لیا ہے، اس کے بعد آپ جو ہے وہ ایگزامنر کے حوالے کر دیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو جو میں نے باتیں بتائی ہیں اس کو آپ فالو کریں گے، اور ان مسٹیکس کو آپ جس سے آپ کے مارکس کٹنے کے چانسز ہو سکتے ہیں ان کو مکمل طور پر آپ اوائڈ کریں گے. اگر پروگرام پسند آتا ہے، اس کی باتیں اچھی لگتی ہیں تو اسے سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں کہ علم پھیلانا نیکی پھیلانا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.